बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद फ़हीम। बिलाखिर बार बार के मुतालबात के बाद कौमी एहतसाब ब्यूरो ने तैमूर सलीम झगड़ा को बुला ही लिया। हर कोई कह रहा था कि जी कोरोना के हवाले से सामान की ख़रीदारी में बहुत बड़ा गबन हुआ है, बहुत बड़ी करप्शन हुई है और कौमी एहतसाब ब्यूरो काम नहीं कर रहा। ये एतराज़ात कोई पहली बार सामने नहीं आए। उस वक्त सुप्रीम कोर्ट ने भी ये सवालात किए थे और एनडीए में से किए गए थे कि आपने एक मास्क कितने का खरीदा और मार्केट में वो मास्क कितने का था। मुख्तलिफ किस्म की जो चीज़ें दरकार थीं, चाहे वो किट्स थी, डॉक्टर्स के लिए मास्क थे या कुछ और चीज़ें थी, दवाइयाँ थीं, जो भी प्रोक्योरमेंट हुई थी उस हवाले से काफ़ी शिकायत थीं और उन शिकायत से मुताल्लिक नैब में पहले से ही इंक्वायरी चल रही थी और अब तैमूर झगड़ा साहब को बुलाया गया है। लेकिन ये मामला कुछ थोड़ा सा मिस रिपोर्ट हुआ है या आप कह सकते हैं कि डिस रिपोर्ट हुआ है। जानबूझ के गलत रिपोर्ट किया गया है या शायद किसी ने पढ़ा नहीं और जिसने जो कुछ भेज दिया वही लिख दिया। एक तो ये है कि अगर आप उस नैब के नोटिस को देखें तो उसमें ये लिखा है कि तैमूर झगड़ा साहब के पास कुछ मालूमात हैं और उन मालूमात की ज़रूरत है नैब को। और नैब ने वो सवालनामा भेजा उन्हें कि जी आप वहाँ पे कैबिनेट की कमेटी के सरबराह थे जिन्होंने प्रोक्योरमेंट का पूरा प्रोसेस देखना था, तो आप आएँ और हमें वो मालूमात फराहम करें जो हमें दरकार हैं। कुछ मीटिंग मिनट्स भी मांगे हैं उन्होंने और कुछ फैसले जो हुए हैं उस मुतालिक उन्होंने मदद तलब की है। तो तैमूर झगड़ा को बेसिकली उन्होंने मदद के लिए बुलाया है। सवाल अब ये है कि अगर यहाँ पे करप्शन हुई है और अगर हुई है, साबित होता है ये, तो क्या कार्रवाई होगी या नहीं। हेल्थ के जो मुलाजमीन हैं जाहिर बात है वो इससे बराबर मुलविस होंगे, उनके खिलाफ कार्रवाई होगी। पीडीआई में, एनडीए में ये सब कुछ थे। हेल्थ डिपार्टमेंट खुद तो जाके बराह रास्त कुछ खरीदने से रहा। बैनुल अक़वामी जो कुछ होता है वो फेडरल गवर्नमेंट उसमें एंगेज होती है, तो क्या वहां पे कार्रवाई होगी या नहीं। एक जानिब तो ये हमें कुछ डेवलपमेंट नजर आई है। दूसरी डेवलपमेंट हमें पेशावर में नजर आई है कि अरबाब शेर अली साहब के घर का एक क्वार्टर था और उसको कुंडे लगा के बिजली दी जा रही थी। बहुत बड़ी करप्शन की है अरबाब शेर अली ने कि उसने यहाँ पे बिजली का जो है वो चोरी का खुद वजह बना है और बिजली की चोरी कर रहा है। जो लोग अरबाब शेर अली को जानते हैं, उनके ख़ानदान को जानते हैं, शायद वो भी हंस रहे हों कि इतने बड़े ख़ानदान का जो चश्मो चिराग है, इतना बड़ा उसके पास एक एम्पायर है, अच्छे खासे पैसे हैं, अच्छे खासे फंड्स हैं, वो भी चंद हज़ार की बिजली चोरी कर रहा है। हैरानगी मेरे लिए भी थी कि आखिर अरबाब शेर अली साहब कर क्या रहे हैं। फिर एक और जानिब देखें तो कामरान बंगश साहब को भी पकड़ा गया है और उनको पहले पेशावर में पकड़ा गया कि आपने पुलिस पे फायरिंग की और फिर उठा के कहा गया कि जी आपके खिलाफ तो दीर में मुकदमा दर्ज हुआ है कि आपने बहुत पहले कहा था कि हम लाइसेंस याफ्ता असला लेके जाएंगे और रियासत खिलाफ आपने जंग शुरू की थी और फिर डी खान में उनको एक और मुकदमे में गिरफ्तार कर लिया गया। ये तमाम लोग वो हैं, ये हुस्न इत्तेफाक ही है, कुछ प्लांटेड चीज नहीं है। इत्तेफाक लग रहा है कि ये वो लोग हैं जो कि आज भी इमरान खान साहब के साथ खड़े हैं और इनके खिलाफ मुसलसल मुकदमे ही दर्ज हो रहे हैं। और जो कुछ पीटीआई दौर में हुआ, 10 साल जो पीटीआई के यहाँ पे थे उसके अंदर जो करप्शन हुई है इस वक्त उसके ऊपर सब लोग खामोश हैं। ये जो बातें हो रही हैं कि तैमूर झगड़ा के इन्फॉर्मेशन दे, अरबाब शेर ने बिजली चोरी कर ली है, कामरान बंगश जो है वो रियासत मुखालिफ शुरू हो गया है, करप्शन कहाँ गई। सबसे पहली चीज इसी एफआईए ने, नैब ने, पेशावर हाई कोर्ट के अंदर ये बातें हुई हैं कि बीआरटी के अंदर करप्शन हुई है। इस निगरान हुकूमत ने यह वादा किया था कि बीआरटी के अंदर जो करप्शन के हवाले से खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने स्टे लिया है, हम वो वापस लेंगे और वो तहकीकात मुकम्मल होंगी। आज तक पीटीआई दौर में होने वाली वो मुबैना करप्शन का क्यों जवाब अब तक नहीं दिया गया, ये सवाल तो बनता है। बिलियन ट्री सोनामी, उसके अंदर बार बार जो हमारे साबिक सूबाई वजीर थे आतिफ खान, उन्होंने कैबिनेट के अंदर 1.8 अरब रुपए जब मंजूरी के लिए आए कि हमने खर्च कर दिए आप मंजूर करें, तो वहां पे एक बहुत बड़ा हंगामा हुआ था कि कैसे खर्च करने के बाद आके कैबिनेट से आप अप्रूवल मांग रहे हैं। वो अरबों रुपए कहाँ लगे हैं, 8-10 अरब रुपए कैसे लग गए, कहाँ लग गए, किसने लगाए, किसके हाथ से लगे, वो पौधे थे भी या नहीं थे, उस मुतालिक पूरी की पूरी पार्लियामान की कमेटी बनी थी, उन्होंने ये सब कुछ देखा था। वो करप्शन, उसका जवाब कौन देगा। फिर स्वात एक्सप्रेस वे के अंदर पेशावर हाई कोर्ट ने बार बार इस बारे में वहां पे जो हमारे मौजूद जज साहिबान हैं उनके रिमार्क्स आए हैं कि ये कैसी सड़क बनाई है आपने, वहां पे तो झोल ही झोल है और आप कर क्या रहे हैं, वहां की करप्शन का कौन सवाल करेगा। मालम जब्बा स्कैंडल के अंदर क्या कुछ होगा। ये तमाम वो करप्शन के केसेस हैं जो कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के दौर के अंदर शुरू हुए हैं। ज़रई अराजी के अंदर जो कुछ उन्होंने किया, ज़रई अराजी जो है
وہ بیچی گئی ہے، اس کے اوپر ہاؤسنگ سوسائٹیز بنی ہوئی ہیں۔ فائنانس ڈپارٹمنٹ نے جو کچھ کیا ہے، مظفر سید صاحب وہ سابق وزیر خزانہ تھے، ان کے دور کے اندر ان کا اپنا ڈپارٹمنٹ اپنے وزیر کے خلاف اشتہار لگا رہا ہے۔ ابھی تک ہمیں اس کا اندازہ نہیں ہوا کہ آخر اس کا حل کیا نکلا ہے۔ ان دونوں میں فرق یہ ہے کہ پی ٹی آئی دور کے اندر وہ کرپشن جو کہ محمود خان، پرویز خٹک، اشتیاق اورمڑ یا ان تمام لوگوں کے اندر مظفر سید صاحب جو اس وقت پی ٹی آئی پارلیمنٹیرین کا حصہ ہیں ان کی طرف جاتی ہے، تو وہ کرپشن معاف ہے، اس کے اوپر کوئی بات نہیں کرے گا، اس کو آپ روک لیجئے۔ باقی لوگوں کو جب پکڑا جاتا ہے تو اس لیے پکڑا جا رہا ہے کہ انہوں نے اب تک پریس کانفرنس نہیں کی، اس لیے ان کو پکڑیں، اور جب کرپشن مل ہی نہیں رہی، آپ کے ہاتھ میں کوئی کیس ہی نہیں آ رہا، تو پھر آپ مجبوراً یہ کہتے ہیں کہ جی آپ نے تو فلاں ٹی وی پہ یہ بیان دیا تھا اور اس بیان کی بنیاد پہ ہم آپ کو پکڑ رہے ہیں کہ آپ نے یہ سب کچھ کیا ہے، آپ نے لوگوں کو اکسایا ہے۔ آپ کے گھر کا کوارٹر کا جو باہر کا بجلی کی تار لگی ہوئی ہے وہ کنڈا لگ گیا ہے، اور آپ نے کنڈا لگایا ہے، چاہے آپ ارب پتی خرب پتی کیوں نہ ہو، آپ نے جو یہ ایک صرف کوارٹر، گھر بھی نہیں، اس کوارٹر کو جو آپ نے بجلی کا کنیکشن دیا ہوا ہے وہ انلیگل تھا، اس لیے ہم نے آپ کے خلاف ایف آئی آر درج کر دی ہے، اور ڈائریکٹلی صرف آپ کے خلاف ہی درج کیا ہے، اور ہمیں کوئی نہیں ملا کہ ہم اس کے خلاف ایف آئی آر درج کریں، ہمیں کچھ اور مل نہیں رہا، تو آئے ذرا آپ معلومات دے دیں کہ ہم معلومات کے نام پہ ہم آپ کو بلائیں، آپ کو پریشرائز کریں، اور کرونا کے سامان کے حوالے سے ہم آپ کو پکڑیں، اور نیب پھر آپ کو پکڑ کے بٹھائے، اور آپ کو ایک پریشر فیل ہو کہ آج جب تک میں یہاں پہ ہوں تو یہ سب کچھ ہوگا۔ کرونا کے معاملے کے اندر ایک تو یہ چیز ہے کہ سب کچھ این ڈی ایم اے کے ساتھ لنک تھا، وہاں پہ بہت بڑا مسئلہ آئے گا، ہیلتھ ڈپارٹمنٹ اکیلا نہیں پھنسے گا، ساتھ پی ڈی ایم اے اور این ڈی ایم اے کو لے کے بھی پھنسے گا۔ لیکن ہم دیکھتے آئے ہیں، شاید خاقان عباسی صاحب اس جملے کو بار بار دہرا چکے ہیں کہ نیب کرپشن روکنے کے لیے نہیں ہے، وہ صرف اور صرف سیاسی طور پہ نشانہ بنانے کے لیے ہے، اور اسی لیے وہ نیب کو ختم کرنا چاہتے تھے۔ تو نیب وہ سب کچھ کر رہا ہے جس کے لیے وہ بنایا گیا ہے، اس سے کوئی گلہ نہیں ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، وہ اپنا کام جاری رکھے ہوئے ہے۔ لیکن لگ یہ رہا ہے کہ خیبر پختونخوا کو 8، 8.5، 9، 10 سال، ان 10 سالوں میں جس نے جس طرح سے بھی لوٹا ہے، ان سے سوال جواب نہیں ہوگا۔ ان کو ہم نے واشنگ مشین میں دھو کے صاف کر کے دھوپ پہ سکھانے کے لیے ڈال دیا ہے، اور وہ بالکل صاف ہو گئے ہیں، کیونکہ وہ عمران خان سے الگ ہو گئے ہیں۔ آپ نے جتنی بھی کرپشن کی ہو، آپ نے جتنا بھی ملک کا پیسہ لوٹا ہو، آپ نے جتنا بھی لوگوں کے بنیادی حقوق سلب کیے ہوں، اگر آپ عمران خان صاحب کو چھوڑ دیں تو آپ کو معاف کر دیا جائے گا، لیکن اگر آپ عمران خان صاحب کو نہیں چھوڑیں گے تو پھر یہی مسئلہ ہوگا کہ کبھی آپ کو ایک جیل اٹھائے گی، دوسرے کے حوالے کرے گی، دوسرا بندہ پکڑے گا، تیسرے کے حوالے کرے گا، گھر میں آپ کے کنڈے بھی لگے ہوئے ہوں گے، کبھی لوگ کہیں گے کہ جی آپ کے خلاف تو اینٹی کرپشن میں درخواست جمع ہوئی ہے، درخواست گزار نہیں ہے، ایک ہی نام ہوتا ہے، وہ بندہ جا کے ریگی میں بھی درخواست جمع کرا رہا ہوتا ہے، چمکنی میں بھی جمع کرا رہا ہوتا ہے، اور داؤدی میں جمع کرا رہا ہوتا ہے، لیکن بندہ نظر نہیں آتا کہ بندہ ہے کہاں۔ تو یہ سب کچھ جو ہے ایک عجیب نظام چل رہا ہے۔ اس ملک کے ساتھ جو لوگ اس وقت میں یہی کہوں گا کہ وفادار ہیں، اس ملک کے جو نیک خواہ ہیں، جو وفادار ہیں، جو ملک کی بھلائی چاہتے ہیں، ان سے درخواست ہے کہ کرپشن کرنے والوں کو پکڑیں، چاہے وہ جہاں پر بھی کھڑے ہیں، عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں، عمران خان صاحب کے خلاف کھڑے ہیں، یا کہیں اور کھڑے ہیں، اگر آپ ملک کے ساتھ مخلص ہیں تو ان لوگوں کو پکڑے، ان لوگوں کو آپ نشانہ عبرت بنائیں گے تبھی فائدہ ہوگا۔ اگر تو یہ ہو کہ جی جس طرح کل اس بچے نے لفظ میں سوال بھی کیا کہ 9 مئی کی مذمت ہوگی اور بات ختم ہو گئی، تو پھر اس ملک کا اللہ ہی حافظ ہے، پھر یہ ملک ٹھیک نہیں ہوگا، اور بھی خراب ہوگا۔ آپ اس کو ایک کلین چٹ دے رہے ہیں کہ چاہے آپ جتنی بھی کرپشن کر لیں، ہمارے اشارے پہ چلیں گے تو آپ کی کرپشن معاف ہوگی۔